बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वफाकी दारुल-हुकूमत इस्लामाबाद में कभी दरख्तों का कत्लेआम होता है। बेगुनाह दरख्त जो हैं वो ऑक्सीजन फराम करते हैं, कभी उनको जड़ से उखाड़ दिया जाता है, टम्बर माफिया उनको मार्केट में ले जाके बेच देता है और इसमें सीडीए वाले मुलव्वस होते हैं। कभी यहाँ पे डॉग सेंटर बनता है, लेकिन डॉग सेंटर में भी कुत्तों को बेयारो मददगार मार दिया जाता है, बेज़बान कुत्तों को। अब ताज़ा तरीन वारदात जो है, वैसे तो ये सालाना होती है, रावल डैम में जो मछलियाँ हैं वो बेचारी मारी गई हैं। अब हर साल ये ड्रामा रचाया जाता है कि जी इनके पास ऑक्सीजन नहीं थी, ऑक्सीजन कम होने की वजह से मरी हैं। अब सवाल ये पैदा होती है कि अगर ऑक्सीजन ना हो तो फिर रावल डैम में मौजूद सारी की सारी मछलियां मरनी चाहिए, क्योंकि पूरे रावल डैम में ऑक्सीजन नहीं है ना। ये तो ऐसा लगता है जिस तरह ये जो अताई मजिस्ट्रेट जो है इमरान खालिद है, ये सब्जी मंडी का क्लर्क, लेकिन आजकल इसको लेबर में भेजा हुआ है, लेकिन इंस्पेक्टर फिशरीज की जो खिदमात हैं वो इसी के पास हैं। अब ये मौका पेश करती है इंतज़ामिया और ख़ास तौर पे अताई मजिस्ट्रेट जो है ये इमरान खालिद, कि ये जो मछलियाँ मरती हैं ये ऑक्सीजन कम होने की वजह से मरती हैं। अब या तो ये बताएं कि रावल डैम के अंदर कुछ किनारे ऐसे हैं जहाँ पे गरीब गुरबा मछलियाँ रहती हैं और वो जब गर्मी का सीज़न आता है तो वो हीट वेव की वजह से वहाँ पे ऑक्सीजन कम हो जाती है तो वो मर जाती हैं। और कुछ उसके अंदर जो है रावल डैम के अंदर कुछ मछलियाँ ऐसी हैं जो अशराफिया मछलियाँ शुमार होती हैं और उनके जो रहन सहन का तरीका है वो F7, F8 और F6 वाले उमरा की तरह का है, इसलिए उन्हें ऑक्सीजन की कोई कमी नहीं होती। ये एक डंगोसला है, और ये डंगोसला किसका है? इस अताई मजिस्ट्रेट इमरान अशरफ का, जिसने पिछले दिनों में मुर्गाबियों का शिकार भी किया था और पर्चा मजदूरों के ऊपर करवा दिया था। अब ये पहले भी मैंने आपको बताया था कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की रिपोर्ट मौजूद है, उसमें कहा गया था कि इसके अंदर जहरीला मवाद जो है रावल डैम के अंदर फेंका जाता है, जो मछलियों की जान तो लेता ही लेता है, लेकिन इसके साथ साथ चूंकि रावल डैम से पानी जाता है रावलपिंडी की आवाम को, तो रावलपिंडी की आवाम जो है जिगर और गुर्दों के अर्ज़ा में तेज़ी के साथ जो है मुब्तला होती चली जा रही है। लेकिन हम चूंकि बेहिस हो चुके हैं इज्तिमाई तौर पे, लिहाजा हम इसकी परवाही नहीं करते। वैसे तो चाहिए तो ये था कि जनाब अताई मजिस्ट्रेट साहब जो हैं इमरान खालिद साहब, वो फौरी तौर पे जो इन्वायरमेंट एजेंसी जो है उनको एक लेटर लिखते कि जनाब यहाँ पे ये मामलात हैं, लेकिन चूंकि सारा मिली भगत होती है और अगर इस तरह से मछलियाँ मर रही हों तो जो ठेकेदार है तो वो तो बेचारा फिर उसकी एक टांग रावल डैम पे और दूसरी टांग जो है मेडिसिन के लिए हो, लेकिन ऐसा नहीं है। बुनियादी तौर पे ये रफड़ इनका पड़ता है जो कश्ती रानी यहाँ पे करते हैं। आजकल चूंकि सीज़न है कश्ती रानी का और शिकार यहाँ पे मना है, रावल डैम में मुर्गाबियों का शिकार भी मना है और मछली का शिकार भी मना है, लेकिन इमरान खालिद जो है उसके लिए कोई चीज़ नहीं मना है। इमरान खालिद साहब, मैं फिर आपको बता दूं, ये वही इमरान खालिद है, फिर कहीं आप ये ना कहें कि जी आपने सही तारफ़ नहीं करवाया। ये वही हैं जिन्होंने 12 को में एक दुकान पे छापा मार के शापर उठा लिए थे, वहाँ से 7-8 लाख के वो शापर थे जो इसने 80,000 में बेच दिए थे। तो मौसूफ जो हैं वो चूँकि इन्होंने वहाँ पर अपनी एनेक्सी भी बनाई हुई है, इनका सारा काम काज जो है वहीं पर है और वहाँ पे जो भी ठेकेदार हो उसको वो किसी ना किसी तरीके से अपने पंजों में ले लेते हैं, उसको ये दबा लेते हैं। दबा इसलिए लेते हैं क्योंकि इनको सरपरस्ती हासिल है इंतज़ामिया की, और इंतज़ामिया जो है उनको क्या मछली जिंदा रहे या मरे। अब पिछले दिनों में अप्रैल के बाद से लेके यहाँ पे शिकार ममनू होता है, लेकिन बताया जाता है मुबैना तौर पे यहाँ पे करंट लगा के भी मछली का शिकार किया जाता है। तो इसका काम था अताई मजिस्ट्रेट का कि वो एक लेटर एनवायरमेंट एजेंसी को लिखता, फिर डीसी साहब को भी लेटर के जरिए आगाह करता, चाहे वो नोटिस लेते या ना लेते। फिर इसके अलावा जो बाकी जो मुतलका इदारे हैं उनको भी ये लेटर लिखता। मैं तो अब इसमें कहूँगा कि जो हमारे इंटेलिजेंस इदारे हैं रावल डैम का, वो भी ज़रा देखें कि रावल डैम को किस तरीके से चलाया जा रहा है, कि क्या रावल डैम के ऊपर एक ऐसे शख्स की जो है वो राजनीति कायम हो सकती है जिसका फिशरीज से मुतल्लिक कोई एक्सपीरियंस नहीं है। उसको लेबर डिपार्टमेंट में भेजा गया है, लेकिन उसको इंस्पेक्टर फिशरी भी रखा गया है। अब इसका जो सरपरस्त है आखिर उसकी क्या मजबूरी है, ये शख्स उसकी क्यों मजबूरी है, ये क्यों सारे सिस्टम को हाईजैक कर लगता है? ऐसी कौन सी वजह है कि इमरान खालिद जो है
اس نے وہاں پہ اپنی انیکسی بھی بنائی رکھی ہے. یہاں پہ جو سیاحت کے لیے جو پوائنٹ بنا ہوا ہے تو وہاں پہ لیک ویو جو ہے تو وہاں پہ جو لوگ آتے ہیں سیاحت کے لیے تو وہ کشتی رانی بھی کرتے ہیں. لیکن عمران خالد جو ہے اس نے اپنی 2-4 مبینہ جو کشتیاں رکھی ہوئی ہیں وہ ان میں تو سیر ہو سکتی ہے لیکن کسی اور کی کشتی نہیں چلتی. اور مجھے یہ بھی بتایا ہے کیونکہ وہاں پہ سائڈ پہ کافی کشتیاں کھڑی ہوتی ہیں تو جن کی کشتیاں نہیں چلتی وہ میتھرین وغیرہ ڈال دیتی ہیں. یہ سلو پوائزننگ ہے جس کی وجہ سے مچھلیاں ہیں وہ موت کے منہ میں چلی جاتی ہیں. اور اس سے پہلے ایک ٹھیکیدار تھے ان کی بھی مچھلیاں اسی طرح مری تھیں. انہوں نے تو باقاعدہ لمبی چوڑی تحقیقات کروائی تھی اور وہ ساری رپورٹ لے کے آ گئے تھے. اس رپورٹ میں لکھا گیا تھا کہ آکسیجن والا کوئی مسئلہ نہیں ہے کیونکہ آکسیجن والا ایک ڈنگوسلا ہے. عمران خالد کو پتا ہے کہ کون سا کسی نے کسی لیبارٹری سے جا کے فرانزک کروانا ہے. اور ابھی بھی جو ٹھیکیدار ہے اس کی طرف رقم تو خیر واجب الادا ہے ہی لیکن جو بیچ میں مچھلیاں ہیں اب عمران خالد صاحب سے DC صاحب بلا کے پوچھیں کہ کیا آکسیجن کم ہونے کی وجہ سے ساری کی ساری جو ہیں وہ ختم ہو گئی ہیں مچھلیاں بیچ میں کیونکہ آکسیجن اندر ختم ہوئی ہے نا. حالانکہ مچھلیاں لاکھوں مری ہیں ٹنوں کے حساب سے اوپر تیر رہی ہیں لیکن مچھلیاں اب بھی بیچ میں زندہ ہیں. لیکن میرا کوشچن پھر وہی ہے کہ اگر مچھلیاں مری ہیں آکسیجن کی وجہ سے تو جو زندہ ہیں وہ کس چیز کے اوپر زندہ ہیں ان کو کہاں سے آکسیجن آ رہی ہے. یہ جو مری ہیں یہ سلو پوائزننگ کی وجہ سے مری ہیں اور اس سلو پوائزننگ کے پیچھے ایک وہ خاموش جنگ ہے جو کشتی چلانے والوں اور اس مجسٹریٹ کے درمیان جو ہے عطائی مجسٹریٹ کے درمیان جاری ہے. لیکن ہمارے انٹیلیجنس اداروں کو یہ دیکھنا ہوگا کہ ایک عطائی مجسٹریٹ جو ہے وہ پورے راول ڈیم کے در پہ ہے. اور پھر میں یہ بھی ریکویسٹ کروں گا کمشنر صاحب چونکہ نئے آئے ہیں جناب سہیل اشرف صاحب کہ راول ڈیم کا پچھلے 5 سال کا آڈٹ ہی کروا لیں کہ کس کس کو ٹھیکہ دیا گیا پھر اس سے آمدن کتنی ہوئی. اور پھر میری گزارش ہوگی FBR سے بھی اور سہیل اشرف صاحب سے بھی کہ اس عطائی مجسٹریٹ کا اس کے اثاثے ذرا چیک کر لیں. اس کے نام پہ کتنی گاڑیاں اس کے بھائیوں کے نام پہ کتنی گاڑیاں ہیں اس نے کتنا مال یہاں سے بنایا اس نے جائیدادیں کتنی بنائی ہیں. تو سہیل اشرف صاحب یہ تو آپ کا کرنا چاہیے. یہ راول ڈیم کی فلاح و بہبود کے لیے مچھلیوں کی فلاح و بہبود کے لیے تو جو قومیں بے زبانوں کے حقوق کا خیال نہیں رکھتی تو وہ بھی اللہ کے قہر کا جو ہے وہ شکار ہوتی ہیں. تو یہ مچھلیاں جن کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے یہ مچھلیاں جن کو زہر کے ذریعے مارا جا رہا ہے مچھلیاں تو مر ہی رہی ہیں ساتھ جو راول پنڈی کی عوام ہے ان کی زندگی بھی داؤ پہ لگی ہوئی ہے. اور یہ میری باتیں آپ کو اس وقت خیال آئیں گے کہ جب کوئی بہت بڑا نقصان ہو جائے گا پھر آپ کہیں گے کہ یہ عطائی مجسٹریٹ جو ہے اس کا ذمہ دار ہے. تو مجھے امید ہے کہ آپ اس کے اوپر جناب DC صاحب اور جناب کمشنر صاحب یہ سارے معاملے کو ضرور دیکھیں گے. اور یہ جو عطائی مجسٹریٹ کا گھونسلہ ہے نا کہ جی یہ اس وجہ سے مچھلیاں مرتی ہیں آکسیجن نہیں ہے تو پھر ہمیں بتایا جائے کہ راول ڈیم کے اندر کون سی کالونیاں بنی ہوئی ہیں جو اشرافیہ کی جس میں اشرافیہ کی مچھلیاں رہتی ہیں اور غریب مچھلیاں جہاں پہ رہتی ہیں جن کے پاس آکسیجن کم ہو جاتی ہے اور جو اشرافیہ کی مچھلیاں ہیں ان کے پاس آکسیجن آتی رہتی ہے. یہ ڈگوسلہ نہیں تو اور کیا ہے. شمشاد مانگٹ کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.